पाकिस्तान पे एक बार फिर सैंक्शंस लगा दी गई हैं। पाकिस्तान की 4 आम मैन्युफैक्चरिंग या डीलिंग कंपनीज पे सैंक्शंस लगाई गई हैं। पहली सैंक्शन पाकिस्तान पे 1965 पे लगाई गई। डिटरेंस ये सैंक्शंस फेल हुई क्योंकि ये 9वीं सैंक्शन लग रही है, जबकि पाकिस्तान 6 धमाके करके 1998 में दुनिया की 7वीं न्यूक्लियर पावर स्टेट बन चुका है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं ताहिर कांजू और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जिन लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें। पाकिस्तान पे एक बार फिर सैंक्शंस लगा दी गई हैं। पाकिस्तान की 4 आम मैन्युफैक्चरिंग या डीलिंग कंपनीज पे सैंक्शंस लगाई गई हैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की तरफ से। ये पहला मौका नहीं है कि पाकिस्तान पे सैंक्शंस लगाई हैं। पाकिस्तान पे इससे पहले 8 बार सैंक्शंस लगाई जा चुकी हैं। जी 8 बार इससे पहले, और ये 9वां मौका है कि पाकिस्तान पे सैंक्शंस लग रही हैं। सैंक्शंस लगाने का मकसद होता है डिटरेंस। बुनियादी तौर पे पाकिस्तान पे सैंक्शंस हमेशा लगाई गई हैं न्यूक्लियर प्रोग्राम पाकिस्तान ना अपना परसू करे, लेकिन एज अ डिटरेंस ये सैंक्शंस फेल हुई क्योंकि ये 9वीं सैंक्शन लग रही है, जबकि पाकिस्तान 6 धमाके करके 1998 में दुनिया की 7वीं न्यूक्लियर पावर स्टेट बन चुका है। 1947 में आजादी के बाद पाकिस्तान अमेरिकन एलाई बन गया। अपने से 10 गुना बड़े और हॉस्टाइल दुश्मन मुल्क के खिलाफ हिफाजत, और उसके मुकाबले में अमेरिका साउथ एशिया में रिलायबल पार्टनर्स या एलाइज ढूंढ रहा था। तो ये बुनियाद बनी पाकिस्तान और अमेरिका की पार्टनरशिप या अलायंस की। 1950 की दिहाई में पाकिस्तान ने सीटो और सेंटो जैसी ट्रीटी साइन की। साउथ एशिया ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, सेंट्रल ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। 1954 में पाकिस्तान ने म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट अमेरिका के साथ साइन किया और उसके नतीजे में $2.5 बिलियन की मिलिट्री एड और $700 मिलियन की इकोनॉमिक एड हासिल की। 1965 से अब तक पाकिस्तान पे कई बार सैंक्शंस लग चुकी हैं। पहली सैंक्शन पाकिस्तान पे 1965 में लगाई गई, जिससे पहले पाकिस्तान सीटो और सेंटो का सिग्नेटरी भी था और म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट भी यूनाइटेड स्टेट्स के साथ साइन कर चुका था। लेकिन पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक लोकेशन, चाइना के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात, पाकिस्तान का अफगानिस्तान में बढ़ता असर रसूख, रशिया का अफगानिस्तान को इन्वेड करना और ऑल्टरनेटिव रूट्स यूज करके पाकिस्तान ने सैंक्शंस का बहुत बखूबी से मुकाबला किया और पाकिस्तान की जो स्ट्रेटेजिक लोकेशन जो थी उसने भी इसमें अपना किरदार अदा किया। पाकिस्तान में पहली सैंक्शन पाकिस्तान 1965 पे लगने वाली सैंक्शन की बुनियाद थी कि पाकिस्तान ने अमेरिका से मिलने वाली मिलिट्री एड 1965 की जंग में इंडिया के खिलाफ इस्तेमाल की। इस वजह से पाकिस्तान पे पहली सैंक्शन लगाई। पाकिस्तान सिग्नेटरी था म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट का और पाकिस्तान पे ये इल्जाम लगाया गया कि अमेरिका से मिलने वाली मिलिट्री एड पाकिस्तान ने हिंदुस्तान के खिलाफ इस्तेमाल की, और इसमें सच भी है क्योंकि 1965 की जंग में सियालकोट और कसूर के मकाम पे लड़ने वाले जो टैंक थे, जो टैंकों की बहुत बड़ी जंगें हुई इन दो मकाम पे, वो अमेरिकन साख के M47 और M48 टैंक्स थे। और मजाइका खेज बात यह है कि 1965 की जंग के दौरान पाकिस्तान में अमेरिकन मदद की इंतजार किया जा रहा था क्योंकि हम ट्रीटी के सिग्नेटरी थे। लेकिन इसके बरक्स डेनिस कोक्स, जो 2 दिहाइयों तक साउथ एशियन मामलात को देखते रहे अमेरिका के लिए और पाकिस्तान में 2 बार सफीर भी रहे, वो अपनी किताब या यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका एंड पाकिस्तान द डिसएन्चेंटेड अलाइज में लिखते हैं कि 1954 में होने वाली ट्रीटी उस दिन दम तोड़ गई जब 1962 में वियतनाम की जंग में जब अमेरिका को मार पड़ रही थी तो उन्होंने पाकिस्तानी फौज से, पाकिस्तानी गवर्नमेंट से चंद हजार फौजियों का मुतालबा किया और वो फौजी उन्हें नहीं फराहम किए गए। इस वजह से वो ट्रीटी उस दिन दम तोड़ गई और उसके बाद कोई जवाब ना रहा 1965 में पाकिस्तान की मदद का। मदद तो दूर की बात, 1965 की जंग बंद होने के बाद पाकिस्तान पे सैंक्शंस लगा दी गई।
لیکن پاکستان نے ان سینکشنز کا مقابلہ کیا. پاکستان نے M47 اور M45 ٹینک کو چائنا کے T-59 ٹینکس کے ساتھ تبدیل کر دیا اور آج پاکستان کے پاس بہت بڑا جزیرہ چائنیز ٹینکس کا ہے. دوسری سینکشنز پاکستان پہ 1971 میں لگائی گئی اپنے ہی ایلائی کی طرف سے، اور اس کے پیچھے آپ کا ہمسایہ ملک تھا، وہاں پہ انہوں نے بہت اچھل کود کی اس کے لیے. پاکستان کا ویسٹ پاکستان میں جو آج موجودہ بنگلہ دیش ہے، یہاں پہ جو ہمارے 35,000 یا 30,000 سولجرز لڑنے کے لیے گئے تھے، انہوں نے جو ہیومن رائٹ وائلیشنز کی، اس چیز کو بنیاد بنا کے پاکستان پہ دوسری سینکشن 1971 میں لگائی گئی. 1971 کے بعد جب پاکستان کے دو ٹکڑے ہوئے تو اس کے بعد پاکستان میں نیوکلیئر پروگرام کا آغاز کیا گیا، اور 1977 میں پاکستان پہ تیسری سینکشنز اس لیے لگائی گئی کہ پاکستان نے فرانس سے پروسیسنگ چشمہ ری پروسیسنگ فیسلٹی کے لیے کوئی اکوپمنٹ فرانس سے منگایا تھا، جس کو بنیاد بنا کے 1977 میں پاکستان پہ تیسری بار سینکشنز لگا دی گئی. چوتھی بار یہ سینکشن 1979 میں لگیں، جس میں کہا گیا کہ پاکستان سینٹریفیوجز بنانے کے لیے کہوٹا پاور پلانٹ کے اندر سینٹریفیوجز بنانے کے لیے یوزڈ نیوکلیئر مٹیریل امپورٹ کر رہا ہے. دسمبر 1979 میں رشیا نے افغانستان کو انویڈ کیا تو امریکہ کی طرف سے تمام سینکشنز ہٹا دی گئے. اس کے بعد اگلی سینکشن مشہور زمانہ پریسل کے ملٹری سینکشنز لگائی گئی بش ایڈمنسٹریشن کی طرف سے 1990 میں، جیسے ہی افغانستان وار ختم ہوئی، اور پاکستان کے F-16 طیاروں کی سپلائی کو بھی روک دیا گیا. اس کے بعد اگلی سینکشن پاکستان پہ 1998 میں لگی، جب پاکستان نے 6 دھماکے کیے، نیوکلیئر پاور بنا پاکستان، اس وقت پاکستان پہ سینکشنز لگیں. اس کے بعد پاکستان پہ سینکشنز 1999 جب ملٹری کو ہوا، نواز شریف کی گورنمنٹ کو ہٹایا گیا اور جنرل مشرف اقتدار پہ قابض ہوئے، اس وقت بھی پاکستان پہ سینکشنز لگائی گئی. لیکن جیسے ہی وار آن ٹیرر کا آغاز ہوا، ان تمام سینکشنز کو ہٹا دیا گیا اور بش جونیئر کی طرف سے پاکستان کو نان نیٹو ایلائی کا خطاب دیا گیا. اور اس کے بعد 2017 میں ڈونلڈ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی جانب سے پاکستان پہ سینکشنز لگائی جاتی ہیں، اور پاکستان پہ سینکشن لگانے کی وجہ حقانی نیٹ ورک کی سپورٹ، کوئٹہ شورا، طالبان کی سپورٹ، ان کو بنیاد بنایا جاتا ہے، اور ساتھ ہی ویور بھی کی جو امید دلائی جاتی ہے کہ ان گروپس کو آپ سپورٹ نہ کریں، ہمیں ایسے فراہم کریں ثبوت تو ہم یہ سینکشنز ہٹا دیں گے. اور آج 2024 میں ایک بار پھر پاکستان پہ سینکشنز لگائی گئیں، اور الزام یہ لگایا گیا کہ پاکستان ایسے میزائلز بنا رہا ہے جو امریکہ میں اپنے ہٹ کر سکتے ہیں. اب ظاہر سی بات ہے، آپ سب جانتے ہیں کہ پاکستان کا کوئی ایسا ارادہ نہیں ہے. جب بھی ورلڈ پاور، جیسے کہ ورلڈ پاور سب دیکھتے جانتے ہیں کرتی ہیں کہ یہ ڈیموکریسی اور ہیومن رائٹس کے نام پہ جنگیں چھیڑتی ہیں، لیکن پیچھے مقاصد کچھ اور ہوتے ہیں. آج بھی ان سیکشن کے مقاصد ہیں. پاکستان کا کوئی ارادہ نہیں ہو سکتا امریکہ کو ہٹ کرنے کا، لیکن پاکستان کا لانگ رینج میزائل اسرائیل کی طرف نہ جائے، یہ بنیادی مقصد ہے. سیریا، ڈمسکس میں رجیم چینج کے بعد ایران کمزور ہوتا نظر آ رہا ہے. اگر کل ایران میں تبدیلی لائی جاتی ہے تو اس کے بعد بلوچستان کے ساتھ پاکستان کا بارڈر لگتا ہے، اور پھر پاکستان جو ہے وہ ڈائریکٹ نشانے پہ ان کے آ جائے گا. 1965 سے لے کے 2024 تک پاکستان نے اپنی اسٹریٹجک لوکیشن، اپنے عرب دوست ممالک، چائنا کے ساتھ قریبی تعلقات، اور بہت مضبوط آرمی اور انٹیلیجنس سروس، اور ایک بہت ہی ریزیلینٹ سوسائٹی کی وجہ سے تمام سینکشنز کا بخوبی جو ہے وہ مقابلہ کیا، اور آلٹرنیٹیو استعمال کرتے ہوئے، آلٹرنیٹ کنٹریز استعمال کرتے ہوئے، مختلف طریقے اپناتے ہوئے، ان تمام سینکشنز کے ہوتے ہوئے پاکستان نے نیوکلیئر بم حاصل کیا. پاکستان 7th نیوکلیئر اسٹیٹ بنا، اور اب بھی یہ جو سینکشنز لگی ہیں یہ بھی یونیلیٹرل سینکشنز ہیں، ان کو بھی پاکستان ان کا بھی بخوبی مقابلہ کرے گا. لیکن یہ جو سینکشنز ہیں ان کو لگوانے کے پیچھے جو لوگ، جو ملک، جو جن کا ہاتھ ہے، وہ وہی ہیں جو 1965 سے لے کے اب تک تھے. وہی 2 ملک ہیں جو ان سینکشنز کے پیچھے پہلے بھی تھے اور آج بھی ہیں. انہوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور آنے والی ویڈیوز کو ضرور دیکھیں.